अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी टीचर मिस रबिया और मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टीम एजुकेशन में। तो नन्हे मुन्ने दोस्तों, पिछले सबक में हमने क्या पढ़ा था? बे के ख़ानदान का तीसरा हरफ ते, और आपने मज़े मज़े की कहानी भी पढ़ी और नए नए अल्फाज भी सीखे। आज भी मैं आपको सुनाऊंगी एक बड़ी दिलचस्प कहानी और हम नया हर्फ भी सीखेंगे और उसके नए नए दोस्तों से भी मिलेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। नन्हे मुन्ने दोस्तों, ये है अहमद की कहानी। अहमद के अब्बू मंडी से ट्रक भरकर टमाटर लेकर आए। अहमद ने अपने अब्बू जान से पूछा, इतने टमाटर क्या करने हैं? अहमद के अब्बा जान ने बताया कि उसे बेचने के लिए लाया हूँ। अहमद ने कहा, अब्बा जान घर के लिए भी टमाटर दे देना। अहमद घर से टोकरी लाया और टमाटर से टोकरी को भर लिया। तो नन्हे मुन्ने दोस्तों, आपको कहानी अच्छी लगी ना? इसमें हमने नए नए अल्फाज सीखे, लेकिन आपने गौर किया कुछ अल्फाज ऐसे थे कि जो एक जैसे लगते हैं, जैसा कि टमाटर, लाल लाल टमाटर, ट्रक, और वो अहमद क्या लेकर आया था? टोकरी। तो प्यारे बच्चों, इन सब की इब्तिदाई आवाज़ क्या है? ट। टमाटर। आप लोग टमाटर खाते हैं? ज़रूर खाया कीजिए, ये सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। आपको पता है कि टमाटर खाने में भी इस्तेमाल होता है जब मम्मी खाना बनाती हैं, और सलाद के तौर पे भी इसे खाया जाता है। टमाटर। और अब्बू वो टमाटर किस में भर के लाए थे? ट्रक में, क्योंकि ज़्यादा थे ना, वो बेचने के लिए लाए थे। और अहमद क्या लेकर आया था जल्दी से भागकर? टोकरी। और टोकरी में उसने सारे टमाटर भर लिए। तो बच्चों, टमाटर, ट्रक, टोकरी, इनकी इब्तिदाई आवाज़ क्या है? ट टमाटर, ट ट्रक, ट टोकरी। अब हम देखेंगे कि ये ट दिखता कैसा है और इसे कहते क्या हैं। तो चलें शुरू करते हैं। तो नन्हे मुन्ने दोस्तों, ये अपनी स्क्रीन पे देखिए। अरे, ये तो बिल्कुल बे, पे और ते के जैसे दिखता है, लेकिन इसे कहते क्या हैं? टे, टे ट, टे ट। अरे, इसके ऊपर क्या है? क्योंकि बे और पे और ते के ऊपर नीचे क्या थे? नुक्ते थे। और ये क्या है? छोटी तोएं। छोटी तोएं। तो क्या बना? टेटा। टेटा, टेटा। शाबाश प्यारे बच्चों। अब मैं आपको टेटा लिखना सिखाऊंगी, तो इसके लिए अपना कायदा खोलिए। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले अपनी किताब खोलिए और ये देखिए, ये लाल लाल सा क्या लिखा हुआ है? टे, टेटा, टेटा। टे के ऊपर छोटी तोएं, टे कहता है ट। और ये देखिए, ये लाल लाल से क्या है? अभी हमने कहानी में भी पढ़ा था ना, ये है टमाटर। टमाटर। टोकरी में क्या रखा है? टमाटर। टेटा टमाटर, टेटा टोकरी। और ये नीचे देखिए, किन की तस्वीर है? टेटा टोकरी, टेटा टमाटर, टेटा ट्रक। ये सारे अल्फाज हमने कहानी में भी तो पढ़े थे ना। अब अपना अगला सफ़ा खोलिए। अब मैं आपको लिखना सिखाऊंगी कि टेटा को लिखते कैसे हैं। ये देखिए, ये लाल रंग का टेटा लिखा हुआ है ना। अब देखिए, ये बिल्कुल बे, पे और ते के जैसे लिखता है। अच्छा जी, ये अपने दाएं जानिब देखिए, ये छोटा सा नुक्ता है ना। छोटी सी तिरछी लाइन लगाएं, नीचे सीधी लाइन लगाकर इसे ऊपर ले जाएं और ऊपर छोटी तोएं लगा दें, तो क्या बना? टेटा। अरे, क्या छोटी तोएं नहीं लिखना आता? बहुत आसान है। सीधी लाइन लगाकर और छोटा सा खम बना दें, तो छोटी तोएं बन गया टेटा। अब ये देखिए, ये किसकी तस्वीर है? हमने कहानी में भी पढ़ा था ना। शाबाश, टमाटर। अब इस पे लाल लाल सा रंग भरिए। अब अपनी पेंसिल पकड़िए।
اب آپ خود ٹیٹا لکھیں گے. یہ آپ کو نقطے نظر آ رہے ہیں نا؟ چلیں شاباش. چھوٹی سی ترچھی لائن لگائیں, نیچے سیدھی لائن لگا کر اسے اوپر لے جائیں تو کیا بنا؟ ٹیٹا. اوپر چھوٹی توئیں بھی تو ہے, اس پہ بھی لکھیے. اسی طرح نیچے آپ نے نقطوں پہ پینسل پھیرنی ہے. اب آپ کو ٹیٹا لکھنا آ گیا نا؟ اب نیچے دیکھیے. اب آپ نیچے دیکھیے, نقطوں کی مدد کے بغیر آپ پینسل سے خود سے ٹیٹا لکھیں گے. شاباش پیارے بچوں, اب تو آپ کو لکھنا آ گیا نا؟ ہم نے کہانی بھی پڑھ لی اور نئے نئے الفاظ سیکھے اور ٹیٹا کو لکھنا بھی سیکھ لیا. سائنسدان میں سب سے پہلے آپ بچوں کو بتائیں گے کہ ٹماٹر خون بنانے میں مددگار ہوتا ہے. ٹماٹر کے رنگ, ذائقے اور ساخت کا مشاہدہ کروائیے. اس کی افادیت بچوں کو ضرور بتائیے. جدت دان میں دیے کے QR کوڈ کو اسکین کریں, بچوں کو ٹے کی ویڈیوز دکھائیے اور اس کے الفاظ کی پہچان کروائیے. تعمیر دان میں کارڈ پیپر سے ٹوکری بنانے میں بچوں کی رہنمائی کریں. رنگ دان میں سرخ کاغذ لے کر اسے چھوٹے چھوٹے حصوں میں پھاڑیں اور اگلے صفحے پر دیے گئے ٹماٹر کے خاکے پر چسپاں کروائیے. ریاضی دان میں بچوں سے ٹرک کے پہیے کی شکل یعنی اس کی بناوٹ کے متعلق پوچھیں. تو پیارے بچوں, آج ہم نے بے کے خاندان کا نیا حرف سیکھا, ٹیٹا. ہم نے کہانی بھی پڑھی, کہانی میں ٹیٹا سے شروع ہونے والے نئے نئے الفاظ سیکھے, ٹے کی ادائیگی سیکھی, اس کو لکھنا بھی سیکھ لیا. آپ کو مزہ آیا نا؟ اب آپ نے گھر میں بھی روز اس کی مشق کرنی ہے اور لکھنا بھی سیکھنا ہے. امید ہے آپ کو بہت مزہ آیا ہوگا. اب ہم ملیں گے اگلی دفعہ ایک نئے سبق کے ساتھ, ایک نئی کہانی کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اساتذہ کرام, آج ہم نے بچوں کو بے کے خاندان کا نیا حرف ٹیٹا سے متعارف کروایا. کہانی کے ذریعے ہم نے ان کو نئے نئے الفاظ سکھائے, ٹے کی ادائیگی اور اس کو لکھنا بھی سکھا دیا. آپ بھی کمرہ جماعت میں بچوں کو مختلف سرگرمیوں کے ذریعے اس کا تعارف کروا سکتے ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ اسٹیم ایجوکیشن کے ذریعے آپ بچوں کو نئی نئی سرگرمیاں کون کون سی کروا سکتے ہیں. قابل احترام والدین, آج ہم نے بچوں کو بے کے خاندان کا نیا حرف ٹیٹا کروایا. کہانی کے ذریعے ہم نے ان کو ٹیٹا سے شروع ہونے والے نئے الفاظ سکھائے, ان کی ادائیگی سکھائی اور ٹیٹا کو لکھنا بھی سکھا دیا. آپ بھی گھر میں بچوں کی ڈائری چیک کریں. اساتذہ کرام کی ہدایات کے مطابق روزانہ باقاعدگی سے بچوں کو ہوم ورک کروائیے. ٹیٹا سے شروع ہونے والے نئے نئے الفاظ سکھانے کے لیے QR کوڈ کو اسکین کریں اور بچوں کو ویڈیوز دکھائیے. اس کے علاوہ آپ مختلف سرگرمیاں بھی بچوں کو کروا سکتے ہیں, جیسا کہ اپنے ارد گرد کی چیزوں کو دیکھیے کہ کون سی چیزیں ٹیٹا سے شروع ہوتی ہیں. اسٹیم ایجوکیشن کے ذریعے بچوں کو سرگرمیاں کرنے میں ان کی رہنمائی کیجیے. کسی بھی طرح کا پروجیکٹ بنانے میں بچوں کی مدد کیجیے.